नमल, नुसरत और हुनैन के कमरे में वही बेरौन की छाई थी और वो गुमसुम सी बेड पे अकड़ू बैठी थी। सैम अंदर आया और धप से साथ आ गिरा। हना चित लेटे छत को तकते पुकारा, आज मैंने स्कूल से छुट्टी की और अम्मी ने पूछा भी नहीं। पहले याद है कभी छुट्टी नहीं करने देती थी। मैं बगल में प्याज रख कर सो जाता था कि शायद सुबह बुखार हो जाए, मगर ना बुखार होता न अम्मी मानती। और अब तो वो बोलती ही नहीं है। हुनैन घुटनों पे गाल रखे खामोश बैठी रही। याद है हन्ना, थंडर गेट्स में भी उमरो या उसका कोई साथी किसी थंडर गेट को अगवा कर लेता या नुकसान पहुंचाता तो आखिर में बाकी गेट्स उसको बचा लेते थे और सब सही हो जाता था। क्या हमारा भाई भी वापस आ जाएगा? हमें तो ये भी नहीं पता कि हमारा उमरा कौन है, और जो उसे ढूंढने के लिए बज़ाहिर भाग दौड़ कर रहे हैं उनको भी कुछ नहीं पता। वो खफकी से बोली, मामू भी बदल गए हैं, पप्पो भी बदल गई हैं। सैम कोने के बल बैठा और चेहरा उठाकर उसे देखा। तुम बदल गई हो। हुनैन ने गिला अमेज नज़र उस पर डाली। जाओ मुझे पढ़ने दो। और खिलाफ़े मामूल वो बिना चूं चुरा किए बाहर निकल गया। फिर वो उठी और साइड टेबल पे धरी सफ़ेद जिल्द वाली किताब उठाई, घुटनों पे रख कर बेदिली से सफ़े पलटाने लगी। दरवाज़ा खुला तो तेज़ रोशनी उमड़ उमड़ कर आंखों को चुंधे आ गई। वो माथे पे हाथ का छज्जा बनाए कदम कदम चलती आगे आई तो देखा उसके इर्द गिर्द कदीम दमिश्क की एक रोशन दोपहर आबाद थी। हर शय सर्दी में लिपटी थी, मगर पहले के बरक्स वो बेदिली से सर झुकाए छोटे छोटे कदम उठाती कच्चे रास्ते पे आगे बढ़ गई। धूल जूतों को आलूदा करती गई। जब चेहरा उठाया तो मस्जिद से मुल्हिका हुजरा सामने था और एक तरफ दरख्त तले वही हड्डियों का सा पिंजरा आदमी अकड़ू बैठा था। उसके चेहरे की मुर्दनी और वीरानी हनूस बरकरार थी। आज छोटी दीवार के साथ शेख खड़े थे, पैर तक आता सफ़ेद चमकदार लिबास पहनने मुस्कुराते हुए। वो बिना मुस्कुराए करीब आ रुकी। क्या आपने इस बीमार को अभी तक शिफा याब नहीं किया? बीमार खुद कोशिश ना करे तो कुछ नहीं हो सकता। वो कच्चे रास्ते पे चलने लगे तो वो भी सर झुकाए बददिल सी साथ बोली, तुम क्यों उदास हो? मेरा भाई खो गया है और मैं दिन रात उसके लिए दुआ करती हूँ, मगर मैं सोचती हूँ कि जो मुकद्दर में लिखा है वो तो हो जाएगा, जो नहीं लिखा वो नहीं होगा। फिर बंदा दुआ क्यों करता है? धूल से अटे रास्ते पे वो दोनों आगे चलते जा रहे थे और वो सर झुकाए धीमी आवाज़ में पूछ रही थी, वो भी ऐसा ही सोचते हैं? चलते चलते शेख ने एक तरफ इशारा किया तो हन्ना ने चौंक कर सर उठाया। सड़क किनारे बाजार में एक कहवा खाने के बाहर चौकियों पे चंद लोग बैठे थे और बुलंद आवाज़ में बहस कर रहे थे। जो मुकद्दर में है वो मिलेगा, जो नहीं मुकद्दर वो नहीं मिलेगा। सो सवाल करना या ना करना बराबर है, उनमें से एक कह रहा था और बाकी सर धुन रहे थे। हुनैन ने उलझी हुई निगाह उठाकर शेख को देखा। वो मुस्कुराए। ये कहते हैं दुआ करने या ना करने का क्या फ़ायदा, सब कुछ तो लिखा जा चुका है। मगर ये उनकी जहालत है और अपने मसलक में ये खुद तज़ाद रखते हैं, क्योंकि अगर ऐसा है तो फिर इनसे पूछो, अगर सैराबी तुम्हारा मुकद्दर है तो पानी पियो या ना पियो, प्यास बुझ जाएगी। खेती मुकद्दर है तो दाना डालो या ना डालो, अनाज उग जाएगा। तो फिर खाते पीते क्यों हों, दाने बोते क्यों हों? वो कदम बढ़ाते गए और हुनैन उनके साथ आगे चलती गई। कदीम बाज़ार में लोगों की भीड़ से शोर, आवाज़ें, कहवे की महक सब खल्त मल्त हो रहा था। और इनको देखो ज़रा रुककर उन्होंने चितूनों से एक खुले खैमों की तरफ इशारा किया जहाँ अंदर फर्शी नशिस्त पे चंद लोग बैठे थे। उनके सरों पे मखसूस टोपियाँ थीं और वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। ये कहते हैं दुआ तो बस इबादत है, सवाब का ज़रिया। नेकी और बदी तो लिखी जा चुकी, तो दुआ करना बस नेकी की निशानी है और अजाब पाना कुफ्र की अलामत है। न नेकी खैर का सबब है, न अजाब कुफ्र की वजह से है। दुआ सिर्फ सवाब के लिए करो
ورنہ होना वही है जो तकदीर में लिखा जा चुका है। जिसने इस घड़ी मरना है, अब वो खुदकुशी करे, ताउन से मरे या उसे कत्ल किया जाए, सब बराबर है। मगर नहीं, शेख ने अफसोस से नफ़ी में सर हिलाया, ये भी गलत है। तो फिर सही कौन है? वो पस्त आवाज़ से और चेहरे पे तकान लिए पूछने लगी। शेख दोबारा चलने लगे थे। हना के पैरों में धूल उड़ती जा रही थी। ये हैं वो जो सही हैं। उन्होंने उंगली से इशारा किया तो हुनैन ने धूप के बायस आंखें सुकेड़ कर देखा। एक दरख्त तले चादर बिछाकर चंद लड़के कुरान पढ़ रहे थे। उनका मौल्लिम उनको सामने चौकी पे विराजमान था। ये कहते हैं कि कोई काम तब होता है जब उसके लिए असबाब इख्तियार किए जाएं, और दुआ इन असबाब में से एक सबब है। सैराबी खाने पीने के साथ है, खेती दाना बोने के साथ है, और जानवरों की जान निकलना ज़बह करने के साथ है। और वो जो बीमार तुमने देखा, वो यही बात नहीं समझ पा रहा कि असबाब में सबसे ताकतवर सबब दुआ है। वो अब रुके और अपने कदमों पे वापस जाने लगे। थकी थकी सी हना भी साथ पलटी। और जो दुआ करने के अलावा कुछ ना कर सके, वो कुछ तो करना पड़ता है। फतह कसरत अफवाज से नहीं मिलती, आसमानों से मदद की सूरत उतरा करती है। जो अल्लाह से नहीं मांगता, अल्लाह उस पर खफा होता है। बस तुम दूसरों के साथ जितनी भलाई करोगी, उतना ही अल्लाह तुम्हें अता करेगा। कुछ तो करना ही पड़ता है। अगर यूनुस अलैहिस्सलाम खुदा की तस्बीह करने वालों में ना होते, तो उस दिन तक जब लोग खड़े किए जाएंगे, मछली के पेट में ही रहते। मगर शेख, जब दुआ सबसे ताकतवर हथियार है, तो दूसरी चीज़ों की क्या ज़रूरत है? मैंने दुआ की कि भाई ठीक हो जाए, और वो हो गया। मैंने दुआ की वो मुझ पे खफा ना हो, और वो बात भी संभल गई। वो तपती दोपहर में कच्चे रास्ते पे चलती कह रही थी, दुआ काफ़ी है ना फिर तो? ये तवक्कुल नहीं, काहली है, बेअमली है, जहालत है। अक्लमंद वो है जो तकदीर को तकदीर से तोड़े और तकदीर के मुकाबले में तकदीर को ही ला खड़ा करे। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब ये लड़की के असबाब भी कुदरत ने दिए हैं, और परेशानियाँ भी। उनको आपस में लड़वा दो और आसमानों से मदद की दुआ करो। और सुनो, कुरान पढ़ा करो, उसमें हर मसले का हल होता है। मस्जिद आ गई थी और वो बीमार हनूस दरख्त तले बैठा था, अकड़ू सर घुटनों पे रखे, हड्डियों का ढांचा लाकर और मायूस सा वजूद। उसने एक तरहम भरी निगाह उस पे डाली और कदम आगे बढ़ा दिए। इमाम को क्या मालूम मेरे मसलों का? एक साथ सदियों पहले के नायब बूढ़े इमाम को क्या मालूम? शेख वहीं मस्जिद के पास खड़े रह गए, और वो मदरसातुल जोजिया से दूर, बहुत दूर, सदियों की मुसाफिर तय करती वापस चली आई। दोपहर हनूस झुलस रही थी जब फारिस ने कार नेक्सी के सामने सब्ज़ार पे रोकी और एक सुलगती नज़र उस पर डाली। वो मोबाइल कान से लगाए दूसरी तरफ जाती घंटी सुन रही थी। वो नहीं उठाएगा फ़ोन, छोड़ दें इस इन्वेस्टिगेटर का पीछा। अब बॉस नहीं है आप उसकी। जुमन ने ज़ोर से फ़ोन पर्स में फेंका, पेशानी पे बल लिए वो मुंह में कुछ बड़बड़ाई थी। इस शख्स का मुंह तोड़ना था मैंने, मगर आपकी वजह से चुप रहा। और वो एसीपी, वो सब एक साथ मिले हुए हैं। क्या ज़रूरत थी उसके सामने खामोश रहने की? मुझ पे चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारी कोई मुलाजमा नहीं हूँ। वो नागवारी से उसकी तरफ देखकर बोली थी। मैंने नहीं कहा था तुम्हें मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। तुमने कहा था कि हम साथ मिलकर काम कर रहे हैं। अगर मेरे साथ काम नहीं करना तो जहन्नुम में जाओ मेरी तरफ से। मैं अपने बच्चे को अकेले ढूंढ लूँगी, लेकिन अगर मेरे साथ काम करना है तो सब मेरे तरीके से होगा। वो मेरे सामने इतनी बकवास करता रहा और मैं सुनता रहा। लानत है मुझ पे। उसने गुस्से से स्टीयरिंग पे हाथ मारा। जुमर ने बेइख्तियार कनपट्टी को मसला। फारिस, तुम मुझे मज़ीद टेंशन देने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। मुझे भी पता है कि कौन किसके साथ मिला हुआ है, मगर बात बात पे अगले का गिरेबान पकड़ने और दांत तोड़ने के अलावा भी बहुत तरीके होते हैं। मगर मैं भी किसे बता रही हूँ? सर झटक कर वो खिड़की के बाहर देखने लगी, जहाँ सब्ज़ार और नेक्सी दिखाई दे रही थी। फारिस ने तप कर उसे देखा। तो अब क्या होगा? वो तो असल मुजरिमों को कवर कर गया।
کل کلاں ضمانت پہ رہا ہو جائے گا اور وہ ایس پی بن جائے گا۔ ایسے ملے گا ہمیں شادی؟ میرا اس اے سی پی کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن ہے، تم اپنے غصے میں اندھے ہو کر اسے خراب نہ کرو، یہ میری درخواست ہے۔ مجھے 1 گھنٹہ مل جائے اس نیاز بیگ کے ساتھ، میں دیکھتا ہوں وہ کیسے سب نہیں بکتا۔ کیا بتائے گا وہ؟ اس کو کچھ پتہ نہیں، اگر پتہ ہوتا تو سرمدشاہ اسے ہمارے سامنے نہ لاتا۔ یہ فون کیوں نہیں اٹھا رہا؟ وہ دوبارہ سے موبائل نکال کر کال ملانے لگی۔ جھنجھلاہٹ اور اکتاہٹ اس کے چہرے پہ بکھری تھی۔ فارغ چہرہ اس کی طرف موڑے اسے دیکھنے لگا۔ وہ نمبر ملاتے ہوئے بڑبڑا رہی تھی۔ مجھے پتا تھا تم کام بنانے کی بجائے صرف بگاڑو گے، تم سے کچھ نہیں ہوگا۔ وہ تیکھی نظروں سے اسے دیکھے گیا۔ اندر اٹھتا ابال ذرا کم ہوا، چہرے کی رنگت نارمل ہونے لگی۔ پھر اس نے گہری سانس لی۔ آپ کو کیا چاہیے؟ زمر نے فون کان سے لگاتے ہوئے اکتاہٹ بھری نظر اسے دیکھا۔ انویسٹیگیٹر کو کیوں کال کر رہی ہیں؟ کیا چاہیے آپ کو؟ اس نے دہرایا۔ ایسے مت پوچھو جیسے تم میرا کوئی کام کر سکتے ہو۔ بیزاری سے اس نے فون ہٹایا اور لاک کھولا۔ ایک آدمی ہراس کر رہا تھا آپ کو، پھر آپ نے مجھے بتایا۔ کیا دوبارہ اس نے کبھی تنگ کیا آپ کو؟ زمر کے دروازے کھولتے ہاتھ تھمے۔ چونک کر اس نے فارغ کو دیکھا۔ 2-3 دفعہ آپ نے کچھ لوگوں کے بینک اکاؤنٹس اور بیک گراؤنڈ چیک کروانے کے لیے کہا تھا، میں نے وہ کر کے دیا تھا یا نہیں؟ وہ سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھ رہا تھا۔ زمر کے ابرو مشتبہ انداز میں اکٹھے ہوئے۔ تب تم قاتل نہیں تھے۔ میں نے پوچھا آپ کو کیا چاہیے؟ ایک ایک لفظ پہ زور دیا، نظریں ابھی تک اس کی آنکھوں پہ تھیں۔ تم کیا کر سکتے ہو میرے لیے؟ اس نیاز بیگ کا بیک گراؤنڈ چیک کر سکتے ہو، اس کا پولیس ریکارڈ، مالی حالات، خاندانی حالات، ڈیلنگز، مجھے ہر چیز چاہیے، وہ بھی جو اس کو خود بھی معلوم نہ ہو۔ اگر میرا انویسٹیگیٹر ہوتا تو کل شام سے پہلے ہر چیز میری ٹیبل پہ ہوتی۔ بولو تم کر سکتے ہو؟ درستی سے چبا چبا کر بولتی۔ ایک ملامتی نظر اس پہ ڈال کر اس نے دروازہ کھولا تو سنا، کل دوپہر سب آپ کی ٹیبل پہ ہوگا۔ وہ نکلی تو وہ زن سے کار آگے لے گیا۔ زمر نے مڑ کر برہمی سے اسے دیکھا۔ بدتمیز، انگلی سے چہرے پہ آئی لٹیں ہٹائیں اور انیکسی کی طرف قدم اٹھانے لگی۔ تبھی عقب میں آواز آئی، ہیلو ڈیے۔ وہ گھمی، قدرے جھنجھلایا، قدرے جھجکتا سا نوشروان وہاں کھڑا تھا۔ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اسے دیکھا اور پھر مڑ کر ایک خفا نظر عقب میں برآمدے میں کرسی پہ بیٹھی جواہرات پہ ڈالی۔ او شیرو، آپ کو بہت عرصے بعد دیکھا۔ وہ خود کو پرسکون کرتے ہوئے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں دبئی گیا ہوا تھا، کل واپس آیا ہوں۔ ممی نے بولا کہ… ایک بیزار نظر پھر وہ دور بیٹھی جواہرات پہ ڈالی جو ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ آپ سے تعزیت کر لوں؟ تعزیت؟ زمر کے دل کو دھکا سا لگا۔ آبرو بھینچ کے، مطلب وہی شادی کے لیے؟ مجھے بہت بہت افسوس ہے۔ تھینک یو نوشروان، مگر وہ زندہ ہے اور ہم اسے ڈھونڈ لیں گے، قدرے خشک انداز میں بولی۔ نوشروان کی گردن میں کوئی پھندا سا پھنسنے لگا۔ ہاں شور، کیوں نہیں؟ مجھے بہت افسوس ہے ویسے۔ جلدی سے بات سنبھالی، مگر یہ کیسے ہوا؟ کس نے کیا؟ پولیس اس کو ڈھونڈ رہی ہے، جلد پتہ چل جائے گا۔ آپ کو کسی پہ شک نہیں؟ اس نے غور سے زمر کا چہرہ دیکھتے پوچھا۔ ہاشم سامنے ہوتا تو اس سوال پہ اسے ایک تھپڑ تو لگا ہی دیتا۔ آپ بتائیں، آپ کو کس پہ شک ہے؟ آپ کا تو وہ فرینڈ تھا، اس کے سوشل کانٹیکٹس کو تو آپ جانتے ہوں گے نا؟ نہیں، مجھے کیا پتا، میں تو کافی دن سے اس سے ملا بھی نہیں تھا۔ انفیکٹ میں تو اس واقعے سے 1 دن پہلے دبئی چلا گیا تھا۔ مجھے واقعی افسوس ہے کہ میں اس کے پاس اس مشکل وقت میں نہیں تھا۔ بظاہر لاپرواہی سے شانے اچکائے، مگر اندر سے اس کا سانس خشک ہونے لگا تھا کیونکہ وہ چبھتی ہوئی نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ جی مجھے پتا ہے، آپ تبھی دبئی میں تھے۔ اٹس اوکے، ہاشم نے بتایا تھا۔ وہ بات ختم کر کے مڑنے لگی، مگر ایک دم رکی، چونک کر اسے دیکھا۔ شادی کے واقعے سے 1 دن پہلے، مطلب میری شادی والے دن آپ دبئی گئے ہوئے تھے، 20 تاریخ کو؟ جی، اور سوری بھول گیا، شادی کی مبارک ہو آپ کو۔ زمر نے بے اختیار پیچھے اس کمرے کی بالکنی کو دیکھا جہاں شیشے کے دروازے کے پیچھے وہ 21 تاریخ کی صبح اسے کھڑا نظر آیا تھا۔ پھر اسے دیکھا، آنکھیں سکیڑ کر، یہ جھوٹ کیوں بول رہا ہے؟
یا اتنے دن گزر جانے کے باعث یہ تاریخوں کو مکس اپ کر رہا ہے، یا شاید اس نے اتنے دن مجھ سے افسوس نہیں کیا اس لیے بہانے کر رہا ہے۔ اسٹوپڈ۔ اوکے ڈی اے، آپ کا دن اچھا گزرے۔ زمر نے سر جھٹکا۔ میں پبلک پروسیکیوٹر نہیں ہوں اب، محض اتنا بتا کر وہ پلٹ گئی۔ نوشیروان نے شانے جھٹکے اور واپس ہو لیا۔ لبوں پہ سیٹی بجاتا وہ جواہرات کے ساتھ کرسی پہ دھپ سے آ گرا تو اس نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ ڈھنگ سے افسوس کیا یا نہیں؟ ہاں کر لیا، اس نے ہاتھ جلا کر اشارہ کیا۔ ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھی جواہرات نے رس بھرا گلاس ہونٹوں تک لے جاتے ہوئے سوچتی نظروں سے اسے دیکھا۔ شیرو، کیا مسئلہ ہے؟ تم دونوں بھائی مجھ سے کیا چھپا رہے ہو؟ او ممی بس کر دے، وہ بیزار ہوا۔ آپ کو بتائے بغیر کیا چلا گیا؟ تب سے تفتیش کر رہی ہیں، کوئی تو بات ہے۔ شادی والے معاملے میں اگر تم لوگوں کا کوئی تعلق ہے تو مجھے بتا دو۔ مجھے نہیں پتہ یہ شادی والا معاملہ، میں تو دبئی میں تھا بھائی، مگر بہت خوشی ہوئی، زندگی سے ایک مسئلہ تو کم ہوا۔ اندر جا رہا ہوں، آپ بیٹھے اتنی گرمی میں باہر۔ منہ کے زاویے بگڑتا وہ اٹھا اور بیرونی سینے کی طرف بڑھ گیا جو اوپر اس کے کمرے کی بالکنی تک جاتا تھا۔ جواہرات سوچ میں گم اسے جاتے دیکھتی گئی۔